बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, मगरिब की नमाज के बाद जिस घर में ये तस्बीह सिर्फ एक बार पढ़ी जाती है उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाता है। मोहतरम नाज़रीन कराम, मगरिब की नमाज के बाद जिस घर में भी ये एक वजीफा ये एक तस्बीह पढ़ी जाती है उस घर का बच्चा बच्चा फौरी तौर पर करोड़पति बन जाता है। घर में दौलत का तूफान खड़ा हो जाता है। घर में दौलत वाले फरिश्ते ऐसी ऐसी जगह से रिस्क और पैसा लेकर आते हैं। मगरिब के बाद सिर्फ चंद सेकंड आपने निकालने हैं और बतलाए हुए तरीके पर इस अमल को पढ़ लेना है। सारी जिंदगी दौलत में खेलोगे, सारी जिंदगी पैसों में खेलोगे। दुनिया में कहीं भी मौजूद हो, किसी भी शहर में हो, आपके मुल्क में आपके शहर में नमाज मगरिब अदा हो जाए, चाहो तो जाए नमाज पे बैठे बैठे उसी वक्त ये वजीफा पढ़ लेना, या चाहो ईशा से पहले पहले यानी कि मगरिब और ईशा के दरमियान जो भी वक्त बचता है आप लोग इस अमल को पढ़ सकते हैं। ईशा की अजान से पहले पहले पढ़ लें। आपके पास मगरिब की नमाज जैसे ही खत्म हो सलाम फेरे फौरन ये वजीफा पढ़ लें। अगर उस वक्त भूल जाए कोई बंदा तो फिर मगरिब और ईशा के दरमियान का जो भी वक्त है उस वक्त में इस अमल को पढ़ा जा सकता है। ये वो अमल है साथियों, भाइयों, बहनों, जिंदगी में आज ही अपनी जिंदगी में एक मर्तबा इस वजीफे को मगरिब के बाद पढ़ के देखना, तमाशा अपनी आंखों से देखना। दौलत, रिस्क, पैसा आपको ऐसे ढूंढेगा जैसे कोई प्यासा पानी को ढूंढता है। हर तरफ से तुम पर दौलत की बारिश अगर ना हो जाए तो फिर मुझे कहना, हर तरफ से दौलत का तूफान तुम्हारी जिंदगी में ना उठ खड़ा हो तो फिर मुझे कहना। जो लोग कहते हैं तुम्हें कि तेरी किस्मत खराब है, तेरे नसीब खराब है, तू बदनसीब है, तू कभी तरक्की कर नहीं सकता, तू कभी अमीर हो नहीं सकता, तो आज इस अमल को पढ़ते ही बता देना कि तुम कितने अमीर बन सकते हो। आज वो लोग भी इस अमल को पढ़ लें जो पूरी तरह से कर्जों में डूबे हुए हैं, जिनका बाल बाल कर्जों में जकड़ा हुआ है। कर्जदारों ने आखिरी मौका दिया है कि बस हमें हमारे पैसे चाहिए, हम कुछ भी नहीं जानते। कर्जों से फौरी तौर पर छुटकारा हासिल करना दुनिया का ये वाहिद सच्चा अमल तुम्हें बताने लगा हूँ। कर्जों से जान छुड़वाने वाला दुनिया का वो ताकतवर अमल तुम्हें देने लगा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पे भरोसा करते हुए तुमने इस अमल को मेरे बताए हुए तरीके पे पढ़ लेना है। इंशाल्लाह सारी जिंदगी झोलियां उठा के दुआई दोगे। मेरे भाइयों, सारी जिंदगी जो ना मिल सका वो इंशाल्लाह इस एक अमल को पढ़ते ही मिल जाएगा। सारी जिंदगी की परेशानियां अगर इस एक अमल के पढ़ते ही ना दूर हो जाए तो फिर मुझे कहना। नाज़रीन कराम, जो लोग कहते हैं कि हम वज़ाइफ पढ़ते हैं, हम अमाल करते हैं लेकिन कोई फायदा नहीं होता, तो मैं इनको भी बता दूं कि आज ये छोटा सा अमल मेरे बताए हुए तरीके से पढ़ के देख लेना। इंशाल्लाह झोलियां उठा उठा के दुआएं दोगे। इंशाल्लाह तकदीर के बंद दरवाजे अगर एक दिन के अंदर अंदर ना खुल जाएं तो फिर मुझे कहना। आज मेरी वो बीमार बहनें, परेशान बहनें जो रिस्क की तंगी की वजह से जिन्होंने अपने मसाइल को अपने जहनों पे सवार कर लिया है और बीमारियां पालनी है, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, हिम्मत ना हारना, हौसला ना हारना। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पे भरोसा करते हुए मेरे बताया हुआ ये छोटा सा अमल पढ़ना और तमाशा अपनी आंखों से देखना। ये अमल कोई घंटों या मिनटों बैठ के आपने नहीं पढ़ना। ये अमल के लिए, इस अमल को पढ़ने के लिए कोई पूरा दिन आपने नहीं निकालना। सिर्फ और सिर्फ आपके मुल्क में, आपके शहर में मगरिब की नमाज जैसे ही अदा कर ली जाए, नमाज मगरिब के फौरन बाद आपने ये अमल करना है। चाहे तो ईशा से पहले पहले जो भी वक्त है मगरिब और ईशा के दरमियान का, इस पूरे अरसे में भी, इस पूरे वक्त में आप लोग इस अमल को पढ़ सकते हैं। अमल को अच्छी तरह समझिएगा। वक्त बता चुका हूँ, चाहे तो रोजाना पढ़ें मगरिब के बाद, चाहे तो किसी भी एक दिन जिंदगी में पढ़ के देख लें। अगर एक बार पढ़ लिया तो इतनी जिम्मेदारी से कह सकता हूँ कि रोजाना फिर अपनी जिंदगी में आप लोग इस अमल को शामिल करोगे। जो बहन भाई कहते हैं कि वज़ाइफ असर नहीं करते, जो बहन भाई कहते हैं कि अमाल असर नहीं करते, पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, इनको बता दूं कि इस अमल को आपने अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पे भरोसा करते हुए सिर्फ जिंदगी में एक बार पढ़ लेना है।
یہ ہو نہیں سکتا کہ اس عمل کو پڑھنے والا فوری طور پر مالا مال نہ ہو جائے۔ یہ عمل وہ لوگ بھی لازمی طور پر کر لیں جن کا کوئی سہارا نہیں، جن کا کوئی ذریعہ آمدن نہیں، جن کو لوگوں نے دھتکار دیا ہے۔ جو لوگ آپ کی خالی جیب کی وجہ سے آپ کو عزت نہیں دیتے، اہمیت نہیں دیتے، وہ لوگ بھی انشاءاللہ اس عمل کو پڑھتے ہی آپ کو عزت بھی دیں گے، آپ کو اپنے سر پہ بٹھا لیں گے۔ آج کے دور میں لوگ صرف پیسے کو سلام کرتے ہیں، لیکن زندگی میں سب کچھ پیسہ ہی نہیں۔ امیر باپ اپنے بچے کو دور دراز کے گاؤں لے کر گیا، وہ بچے کو دکھانا چاہتا تھا کہ لوگ کس قدر غربت میں زندگی گزارتے ہیں۔ انہوں نے غریب کسان کے ساتھ دن گزارا۔ واپسی پر والد نے بچے سے پوچھا کہ تم نے غربت دیکھ کر کیا سبق حاصل کیا؟ بچے نے کہا، ہمارے پاس ایک سوئمنگ پول ہے، ان کے پاس نہر ہے، ہمارے پاس ایک کتاب ہے، ان کے پاس 4 ہیں، ہمارے پاس رات کے لیے روشن بلب ہے، ان کے پاس چمکتے ستارے ہیں، ہم اپنا کھانا خریدتے ہیں، یہ خود اگاتے ہیں، ہمارے پاس حفاظت کے لیے دیواریں ہیں، ان کے پاس رشتہ دار اور دوست ہیں، ہمارے پاس کئی جلدوں میں انسائکلوپیڈیا ہے، ان کے پاس مقدس کتاب ہے، ان کے پاس صاف ہوا، پرسکون ماحول اور لہلہاتے سرسبز کھیت اور تازہ پھل ہیں۔ بچے نے والد کی طرف دیکھا اور کہا کہ ہم کتنے غریب ہیں پاپا، دنیا کی بیش قیمت نعمتیں پیسے سے نہیں خریدی جا سکتی۔ صحت، ذہانت، حسن کردار، اعتماد، اداب، عزت اور احترام، دوست، رشتہ دار، بچوں کا پیار اور فرما برداری، ذہن کا سکون، مطمئن ضمیر، ایک طویل فہرست ہے جس کا پیسے سے کوئی تعلق نہیں۔ زندگی کی ساری گہما گہمی صرف دولت نہیں، یہ کم بھی ہو تو زندگی بڑی دل آویز اور خوبصورت ہے۔ ہم ساری زندگی پیسوں کی دوڑ میں ہلکان ہوتے ہیں، بازاری چیزوں کے لیے قیمتی لوگ کھو دیتے ہیں، جیتے جاگتے انسانوں کو دھکیلتے ہیں، روندتے ہیں تاکہ بے جان چیزیں اکٹھا کریں، چیزوں کے ڈھیر پر کھڑے ہو کر اپنا قد اونچا کریں۔ پیسہ، آسائشیں، سٹیٹس، شہرت حاصل کرنے کی تگ و دو میں چہرے پہ لکیریں ابھر آتی ہیں، بالوں میں چاندی چمکنے لگتی ہے، توانائی ماند پڑنا شروع ہو جاتی ہے۔ کبھی یہ سب کچھ مل جاتا ہے، کبھی محنت بے ثمر رہتی ہے۔ سب کچھ حاصل ہونے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ سکون، خلوص، محبت، اپنائیت سے دامن خالی ہو گیا ہے۔ ایسے پیسے کی بے قدری کا احساس ہوتا ہے اور یقین آ جاتا ہے کہ اصل سرمایہ پیسہ نہیں ہے۔ آسائشوں سے بھرے بڑے بڑے گھروں کے مکین بہت آسودہ ہوتے ہیں۔ دولت اپنے ساتھ بیماریاں بھی لاتی ہے اور پریشانیاں بھی۔ اس کے پاس سب کچھ خریدنے کی سکت تو ہوتی ہے، لیکن وہ سب کچھ کھا نہیں سکتا۔ ایک پنجابی محاورہ ہے کہ جن کے سر بڑے ان کے سر درد بڑے، جس کی دولت زیادہ اس کے بکھیڑے اور جھنجھٹ بھی زیادہ۔ نامعلوم خوف، انجانے وسوسے، اندیکھے خدشے، بے نام اضطراب، ڈپریشن، ذہنی دباؤ پر آسائشی زندگی کے رنگ ہیں۔ ڈاکٹروں کے چیک اپ، نسخے اور لیب لیبارٹریوں سے بڑی فائلیں، سکون آور اور نیند کی گولیاں اس زندگی کا پیکج کا حصہ ہیں۔ کہتے ہیں غریب وہ ہے جس کا کوئی دوست نہیں۔ دوست احباب کے بغیر زندگی پھیکی اور بے مزہ ہے۔ دوست مشکل میں مددگار اور غم میں غم سار بن جاتے ہیں اور آپ کی خوشیوں کو 4 چاند لگا دیتے ہیں۔ ان کے ساتھ رنگ جماتی مجلسوں کا کوئی نعم البدل نہیں۔ کیا پرخلوص دوست کسی مارکیٹ سے خریدے جا سکتے ہیں؟ سارے دن کی مشقت کے بعد گھر لوٹیں تو بچوں کے مسکراتے چہرے ساری تھکن اتار دیتے ہیں۔ بچوں کی معصومانہ باتیں، ان کی اٹکیلیاں، ان کے گلے لگنا، پیار کرنا، پھر ان کی تربیت اور کبھی شرارت امیز نوک جھونک گھر کا ایک قلعہ بنا دیتے ہیں جہاں محبت کے چشمے بہتے ہیں۔ بے لوث دعائیں دیتے والدین، ضرورتوں کا خیال رکھتی گھر والی، دکھ سکھ میں شریک بھائی بہن، یہ سب کچھ انمول ہے۔ پیسہ کم بھی ہو تو زندگی کی رونق کم نہیں ہوتی۔ اس لیے یہ سوچنا چھوڑ دیں کہ زندگی میں سب کچھ صرف پیسہ ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جتنا نوازا ہے اسی میں خوش رہیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنی کامیابی اور ترقی کے لیے دعا ضرور کیا کریں۔ ناظرین کرام، وہ لوگ جن کا گھر بہت مشکل سے چلتا ہے، جو قرضوں میں ڈوبے ہیں، تو ان کے لیے آج یہ عمل بتانے لگا ہوں کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ یہ رزق، دولت اس عمل کے آگے کچھ بھی نہیں۔ پوری دنیا کے خزانے بھی آج رب کریم سے مانگ لو تو تمہاری جھولی میں ڈال دیے جائیں گے۔ اس عمل کو ہر حال میں آپ نے اپنی زندگی میں شامل کر دینا ہے۔ اس عمل کو اگر تم نے کسی بھی حال میں اگر آج نہ پڑھا، کسی بھی وجہ سے اگر تم نے آج چھوڑ دیا، تو میرا یقین جانو ساری زندگی تم پچھتاؤ گے۔
सारी जिंदगी कहोगे कि हाय अफसोस, हमें मौका मिला और हमने इस अमल को गवा दिया। क्योंकि इस अमल को पढ़ने के लिए दिन की कोई पाबंदी नहीं, जगह की कोई पाबंदी नहीं, सिर्फ वक्त की पाबंदी है कि मगरिब की नमाज के बाद फौरन या फिर मगरिब की नमाज के बाद इशा से पहले पहले किसी वक्त भी आप लोग इस अमल को पढ़ सकते हैं। आप लोग इस तरह भी कर सकते हैं कि मगरिब की नमाज आपने मिसाल के तौर पे मस्जिद में पढ़ी और वहां पे आप लोग जल्दी में अमल को करना भूल गए, निकल गए काम पे, तो रास्ते में चलते हुए इशा से पहले पहले इस अमल को पढ़ सकते हैं। मेरी बहनें नमाज मगरिब घर में पढ़ लें। मिसाल के तौर पर अगर फिर भूल गई तो इशा से पहले पहले का जो भी वक्त है इसमें आप लोग इस अमल को पढ़ सकते हैं। एक दिन भूल जाएं, दूसरे दिन पढ़ लें, महीने में 3 बार पढ़ लें, चाहे तो रोजाना पढ़ लें, कोई पाबंदी नहीं, लेकिन इसी वक्त में पढ़ना है, मगरिब और इशा के दरमियानी वक्त में, क्योंकि ये वो वक्त होता है कि इस वक्त मांगी हुई दुआएं रद्द नहीं जाती। और ये अमल जो बंदा ये छोटा सा अमल मगरिब और इशा के दरमियान कर लेता है, आज तक जिसको भी मगरिब और इशा के दरमियानी वक्त का ये अमल बताया गया उस बंदे या बंदी ने कभी ये शिकवा नहीं किया कि जनाब हमें फायदा ना हुआ। अल्लाह पाक के हुक्म से जिसने भी इस अमल को पढ़ा इसने झोलियां उठा उठा के हमेशा दुआएं दी हैं। हमेशा दौलत की रेल पेल इस बंदे के पास रही है। सारी जिंदगी वो बंदा दौलत और पैसों में खेलता है। जिसने मगरिब के बाद का ये अमल चाहे तो जिंदगी में एक बार किया हो, ये अमल मेरा जाती आजमूदा अमल है। आज भी मैं दिन में कोई अमल करूं ना करूं, लेकिन मगरिब के बाद का ये अमल मैं लाजमी करता हूं, क्योंकि मैं इस अमल की कदर व कीमत जानता हूं। मैं जानता हूं नाज़रीन कराम, ये अमल बहुत ही ताकतवर है। मैंने हमेशा अपने दुखियारी परेशान बहन भाइयों को वो अमल बताया है कि जिससे बेशुमार लोगों ने पहले फायदा हासिल किया हो। हमेशा आपको वो अमल बताता हूँ कि जिसको पढ़ते ही बेशुमार लोगों ने अपनी हाजतों को, मुरादों को पूरा किया हो। मेरी बातों पे यकीन ना आए तो इस अमल को पहले पढ़ना और फिर खुद कहना कि वाकई में आपने हमें सच्चा अमल बताया। मेरी बातों पे यकीन ना आए तो पहले इस अमल को पढ़ना। जिसने भी इस अमल को पढ़ा उसने हमें यही कहा कि हमारे हालात बदल गए, हमारी तंग दस्तियां दूर हो गई, हमारी परेशानियां दूर होगी। साथियों, भाइयों बहनों, ये वो अमल है कि जब भी कोई परेशान बहन भाई जिसने सारी जिंदगी वज़ाइफ पढ़े हो, अमाल किए हो, ना किसी वजीफे से इनको असर होता हो, ना किसी अमल के पढ़ने से इनको असर पड़ता हो, ना इनके हालात बदलते हो, ना घर से तंग दस्तियां दूर होती हो, जब कभी ऐसे दुखियारी परेशान बहन भाइयों को मैंने ये अमल बताया, लोगों ने इस अमल को पढ़ते ही झोलियां उठा उठा के हमेशा दुआएं दी। न जाने इस अमल में ऐसी क्या खास बात है कि जो भी पढ़ लेता है इसकी तकदीर बदल जाती है। न जाने इस अमल में ऐसी क्या खास बात है कि पढ़ने वाले के हालात मिनटों में बदल जाते हैं। मिनटों में तकदीर के बंद दरवाजे इस अमल को पढ़ते ही खुल जाते हैं। रिस्क, दौलत, पैसा इस अमल को पढ़ने वाले को ऐसे ढूंढती है जैसे कोई प्यासा पानी को ढूंढता है। चारों तरफ से घर दौलत से अगर ना भर जाए तो फिर मुझे कहना, हर तरफ से तुम पे दौलत की छमाछम बारिश बरसना ना शुरू हो जाए तो फिर मुझे कहना। मेरी बातों पे यकीन ना आए तो इस अमल को पढ़ना और फिर कहना कि वाकई आपने हमें सच्चा अमल बताया। तो इस अमल को पढ़ना आज और फिर कहना कि वाकई में आपने वो अमल बताया जिस अमल को पढ़ने के लिए हम इंतजार में थे कि कोई ऐसा अमल मिल जाए कि जिसको पढ़ते ही हमारे हालात बदल जाए। आज भी कई बहन भाई व्हाट्सएप पे राब्ता करते हैं, मैसेजेस करते रहते हैं कि हमें कोई ऐसा अमल बताएं कि शाम में रात में पढ़ें और सुबह उठते ही हालात बदल जाएं। तो साथियों, भाइयों बहनों, ये वही वजीफा है। ये वजीफा मगरिब की नमाज के बाद पढ़ने वाला ये वजीफा, ये अमल अपने पढ़ने वालों को इंतजार नहीं करवाता। ये वजीफा फौरी तौर पर अपना असर दिखाता है और पढ़ने वाली की जो जरूरियात होती हैं, जो इसकी हाजतें होती हैं, मुरादी होती हैं, फौरी तौर पर पूरी कर देता है। नाज़रीन कराम, अब अमल समझाने लगा हूँ। एक एक लफ्ज, एक एक जुमला समझिएगा ताकि किसी भी किस्म की कोई अमल पढ़ते वक्त कमी पेशी आपकी ना रहे। एक एक बात समझिएगा। अमल को पढ़ने से ज्यादा समझना बेहद जरूरी है, क्योंकि जब तक समझोगे नहीं तो पढ़ने बैठोगे तो लाजमी गलतियां करोगे। तो खुदारा पहले अच्छी तरह एक एक लफ्ज, एक एक बात समझिए ताकि किसी भी किस्म की कोई अमल के पढ़ते वक्त कमी पेशी ना रहे। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मगरिब की नमाज के फौरन बाद पढ़ लें या मगरिब और ईशा के दरमियान का जो वक्त है, इस वक्त में आपने पढ़ना है। इस दौरान मगरिब की नमाज के फौरन बाद पढ़ेंगे तो जाहिर है जाए नमाज पे बैठे होंगे तो वहाँ बैठे बैठे पढ़ लें। जहाँ मौजूद हो, दुकान में हो, दफ्तर में हो, मस्जिद में हो, जहाँ सुकून से बैठ जाए, एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें। कोई सा भी 20-25 सेकंड लगते हैं, 15-20 सेकंड इस अमल को पढ़ने में। मुझे तो 15 सेकंड लगते हैं, आपको हो सकता है 5 सेकंड आगे पीछे हो जाए। तो आपने बस 15-20 सेकंड का वक्त निकालना है और अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पे
بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ کو یاد ہو۔ درود ابراہیمی یاد ہو تو وہ پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یاد ہو تو وہ پڑھ لیجئے، یا صلی اللہ علی محمد یاد ہو تو وہ پڑھ لیجئے۔ جو بہتر لگے، جو پڑھنا چاہے، ایک مرتبہ آپ لوگ درود پاک پڑھ کے اس عمل کو شروع کیجئے گا تاکہ میرے ساتھ ساتھ آپ کو بھی ثواب مل جائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک مرتبہ جیسے ہی آپ لوگ درود شریف پڑھ لیں، آپ نے کیا کرنا ہے یہ آپ لوگ سمجھ لیں۔ ایک بار جب درود پاک پڑھ لیں تو فوراً تسبیح ہو آپ کے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیں، نہ ہو تو اپنے سیدھے ہاتھ پہ گنتی کرتے ہوئے پڑھنا شروع کر دیں۔ درود پاک پڑھتے ہی پہلا جو خاص وظیفہ آپ نے اس عمل میں شامل کرنا ہے، دولت کا بادشاہ وظیفہ ہے، دولت سے گھر کو بھر دینے والا وظیفہ ہے۔ کس طرح پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، اپنے انداز سے پڑھیں جیسے آپ کا انداز ہو، چاہے تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، چاہے سیدھے ہاتھ پہ پڑھ لیں، زبانی گن کے پڑھ لیں۔ آپ نے اس وظیفے کو، اس عمل کو یا اللہ کا صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ آپ نے یا اللہ کا وظیفہ اس عمل میں شامل کر دینا ہے، اور یا اللہ کا یہ وظیفہ آپ نے اس عمل کے اندر صرف اور صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ درود پاک ایک بار پڑھ لیا تو پہلا وظیفہ آپ نے یا اللہ کا 7 بار پڑھ لیا۔ اس پورے عمل میں 3-4 چھوٹے چھوٹے وظائف ہیں، تمام کے تمام وظائف بالکل آسان سے ہیں، بہت ہی کم وقت میں آپ کو پڑھنے ہیں۔ ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے مغرب کے بعد ایسا نہیں کرنا کہ ایک وظیفہ پڑھا پھر کھڑے ہو گئے۔ ایک ہی ساتھ وقت نکالنا ہے 15 20 یا 25 سیکنڈ کا، اور ایک ہی وقت میں پورا عمل آپ نے کرنا ہے۔ چاہے تو زندگی میں ایک بار پڑھیں، چاہے تو روزانہ پڑھیں، چاہے تو کچھ دن چھوڑ کے پڑھیں، جیسا بہتر لگے، لیکن مغرب کے بعد یہ عمل کرنا ہے۔ سکون سے، اطمینان سے بیٹھ گئے، درود شریف ایک مرتبہ کوئی سا بھی پڑھ لیا، اور درود پاک پڑھتے ہی پہلا وظیفہ 7 مرتبہ یا اللہ کا پڑھ لیا، تو فوراً اسی وقت تسبیح ہاتھوں میں موجود ہو تو تسبیح کے دانوں پہ، نہیں تو سیدھے ہاتھ پہ گنتی کرتے ہوئے سیکنڈ نمبر پر جو کمال کا وظیفہ آپ نے اس عمل میں شامل کرنا ہے، آپ کی اسکرین پہ بھی دکھ رہا ہوگا، بڑا کمال کا وظیفہ ہے، بڑا مجرب وظیفہ ہے، دولت کا بادشاہ وظیفہ ہے، دولت سے گھر کو بھر دینے والا وظیفہ ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے مغرب کے بعد اس عمل میں اس وظیفے کو اس عمل کے دوسرے نمبر پر شامل کرنا ہے۔ یہ وظیفہ ہے میرے بھائیوں، یا حکیمو یا حکیمو یا حکیمو یا حکیمو، اپنے انداز سے پڑھیے گا۔ یہ وظیفہ یا حکیمو کا آپ نے اس عمل میں 11 مرتبہ شامل کرنا ہے۔ پہلا وظیفہ 7 بار یا اللہ کا پڑھا، تو دوسرا وظیفہ آپ نے یا حکیمو کا اس عمل میں 11 مرتبہ پڑھ لیا۔ اب کیا کرنا ہے آپ لوگ سمجھ لیں۔ اس عمل کو بتانے سمجھانے میں تھوڑا وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن ساتھیوں اس عمل کو جب پڑھنے بیٹھو گے تو بمشکل آپ کے 15 سے 20 سیکنڈ کا وقت لگے گا، اس سے اوپر کا آپ کا وقت نہیں لگے گا۔ یا حکیمو کا وظیفہ جب آپ لوگوں نے 11 بار پڑھ لیا تو ابھی فوری طور پر آپ کو تیسرے نمبر پر جو وظیفہ شامل کرنا ہے، کمال کا وظیفہ ہے، مجرب وظیفہ ہے، آزمودہ وظیفہ ہے، دولت کی چھم چھم بارش برسانے والا وظیفہ، دولت سے گھر کو بھر دینے والا وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ ہے تیسرے نمبر پر آپ نے اس عمل میں جو کمال کا وظیفہ شامل کرنا ہے، بڑا مجرب وظیفہ ہے، آزمودہ وظیفہ ہے، دولت کا بادشاہ وظیفہ ہے، دولت سے گھر کو بھر دینے والا وظیفہ ہے، بالکل آسان سا وظیفہ ہے۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، یہ وظیفہ وہ وظیفہ ہے کہ جب کبھی زندگی میں کسی بندے یا بندی نے اپنے مشکل وقت میں اس وظیفے کو پڑھا، اس کو فوری طور پر کامیابی مل گئی۔ آپ لوگوں کو اپنی اسکرین پر بھی یہ وظیفہ دکھ رہا ہوگا، یہ کلمات دکھ رہے ہوں گے۔ یہ کلمات ہیں میرے بھائیوں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ایک دفعہ پھر سماعت فرمائیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ 7 مرتبہ آپ کو ان کلمات کو مغرب کے بعد کی اس عمل میں شامل کرنا ہے۔ 7 مرتبہ جب ان کلمات کو آپ لوگ پڑھ لیں تو بالکل آخر میں ایک چھوٹا سا اسم پڑھ کے اس عمل کو مکمل کر لینا ہے۔ اس عمل کا جو آخری وظیفہ ہے یہ بھی بڑا خاص وظیفہ ہے، سیدھے ہاتھ پہ گنتی کرتے ہوئے پڑھنا شروع کر دیں۔ یہ وظیفہ ہے میرے بھائیوں استغفر اللہ کا، استغفر اللہ استغفر اللہ۔ اسی طریقے سے آپ کو اپنے انداز میں پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ کا وظیفہ آپ کو آخر میں 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔
اور اس کے بعد ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کے اس عمل کو کر لیجئے گا اور دعا مانگ لیجئے گا جتنی مانگنی ہو، انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل اسلامک وظائف ویڈیو کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔